कुरान इस हकीकत को तस्लीम करता है कि ये बात सच है कि ईमान व अमल नजात के लिए काफी है। इस बात सच है कि ईमान व अमल मगफिरत के लिए काफी है। ये बात सच है कि ईमान व अमल दीन और दुनिया की सलाह व फलाह के लिए काफी है। ये बात सच है कि ईमान व अमल आखिरत की फिरोजमंदियों के लिए काफी है। ये बात सच है कि ईमान व अमल जन्नत की बहारों के लिए काफी है। ये बात सच है कि ईमान व अमल जहन्नम से रिहाई के लिए काफी है। मगर ईमान व अमल का बचाना ये सच्चों की सोबत है। ईमान व अमल का बचाना, ईमान व अमल बचता नहीं। अगर ऐसी कोई पोजीशन होती कि ईमान आके ना निकलता तब तो मुझे फिक्र नहीं थी कि अब आ गया है तो जाएगा कैसे। अगर कोई ऐसी शक्ल होती कि ईमान आता फिर ना निकलता, अगर कोई ऐसी शक्ल होती कि अमल होता जाय न होता, ऐसी कोई शक्ल होती कि अमाल होते और बेसूद न हो जाते तो मुझे फिक्र न थी। ईमान वाला अमल वाला मुतमईन था। मगर दोस्तों, ईमान आता है तो कभी कभी चला भी जाता है। ईमान ठहरता भी नहीं, आता है चला जाता। तुमने उस ईमान वाले का किस्सा नहीं सुना जो ईमान वाला भी था, अमल वाला भी था, इबादत वाला भी था, रियाजत वाला भी था, अमल वाला भी था, इल्म वाला भी था। वो ईमान वाला, वो अमल वाला जो अपने ईमान और अमल के बाजुओं पर प्रवास करता रहा, तो वो गुरोह जिन में था उसे गुरोह मलाइका में शामिल कर दिया गया। गुरोह मलाइका में शामिल हुआ और उसको ये एजाजी मुकाम दिया गया कि आवामे मलाइका का वो मुअल्लिम हो गया। उसको ये दर्जा दिया गया कि जन्नत में आने जाने की इजाजत मिल गई। उसको ये मुकाम दिया गया कि जन्नत के अंदर वो झूला झूलता था, फरिश्ते उसे झूला झूलाते थे। ईमान ही ने वहां तक पहुंचाया, अमल ही ने वहां तक पहुंचाया। मगर दोस्तों, वो ईमान अमल वाला तो बचा न सका, न अपने ईमान को बचा सका, न अपने अमल को बचा सका, न अपनी रियासतों को बचा सका, न अपने मुजाहिदों को बचा सका। बात सिर्फ थी, आप कहेंगे आखिर क्या बात हो गई थी जो ना ईमान बचा ना अमल बचा। तो बात तो सिर्फ इतनी थी कि कहा गया था उस जुदूल आदम का सजदा करो, फसजदू, जो सच्चे थे वो झुक गए, जो सच्चे थे वो झुक गए, इल्ला इब्लीस, इसने सच्चे का साथ नहीं दिया, इसने सच्चों का साथ नहीं दिया। लिहाजा ना ईमान बचा ना अमल बचा। लिहाजा मैं ये कहता हूँ कि ईमान पाकर मुतमईन न हो जाना, ईमान निकल भी जाता। और हमने सोचा ये निकला क्यों, इस राज को इब्लीस खूब समझता था। हजरत आदम की उसने तौहीन की, नबी की तौहीन, जब नबी की तौहीन की ताजीम से इनकार किया। देखो ये झुकना क्या है, ताजीम कराने के लिए, तो झुकना अमल और किसी को अजीम मानना ये अकीदा। हर अमल किसी अकीदे का नतीजा होता है। ये झुकने की कोई सलाह अजीम मानो या झुका करो कुछ नहीं होता। पहले आदमी अजीम मानता है फिर ताजीम करता है। ताजीम में रुकावट जो करे सोचना पड़ेगा कि वो अजीम मानता भी है कि नहीं, इसलिए कि हर अमल किसी अकीदे का नतीजा होता। तो सिर्फ यही बात नहीं थी कि वो झुका नहीं था, बल्कि ये बात भी थी कि उसने अजीम माना ही नहीं। इसीलिए उसकी जुबान से निकल गया ना खैरुम मिन, मैं उनसे बेहतर। और उसके बाद यहां तक फिर रब तबारक व तआला ने ये पूछा कि मैंने तुझे हुक्म दिया था, ये रुकावट वो कौन सी चीज थी जिसने रोक दिया तुझे? ये रुकावट कहां से आ गई? मैं हुक्म दूं रुकावट आ जाए, क्या मतलब? इनकार सजदा किया, अब वजह इनकार पूछी जा रही कि इनकार की वजह क्या। हालांकि इनकार सजदा करने ही से अगर रब तबारक व तआला मरदूद फरमा देता तो कोई बात नहीं थी, बिल्कुल
بالکل بات محفوظ، مگر وجہ انکار بھی اسی کی زبان سے کہ وجہ انکار کیا؟ تو وجہ انکار مجھ نے ہی بتایا کہ میں ان سے بہتر ہوں، میں آگ سے بنایا گیا، وہ مٹی سے بنایا گیا، وہ بشر میں جن۔ یہاں سے ایک بات سمجھ میں آئی کہ نبی کی توہین کے لیے لفظ بشر کو سب سے پہلے ابلیس نے استعمال کیا، اور لفظ مٹی بھی سب سے پہلے ابلیس نے استعمال کیا۔ دیکھیے میں ایک بات کہتا چلوں کہ بشر یہ توہین کا لفظ نہیں، بشر جو ہے یہ توہین کا لفظ نہیں، مگر اگر کوئی توہین کا لفظ نہ بھی ہو، بولنے والے کی نیت توہین کی ہو تو وہی لفظ توہین کا بن جاتا ہے۔ سوال یہ نہیں ہے کہ یہ لفظ توہین کا ہے کہ نہیں، میں پوچھتا ہوں کس ارادے سے بول رہا ہوں، سوال یہ ہے۔ میں کہتا ہوں علامہ کا لفظ یہ توہین کا لفظ، علامہ کا لفظ بھی توہین کا لفظ۔ کسی جاہل کو آپ کی ہے علامہ صاحب ادھر آئیے تو سمجھ لے گا کہ کتنا آپ نے وزن بڑھایا۔ بولنے والے کی نیت کیا ہے؟ کیا ابلیس نے جو بشر کہا تھا وہ مقام کو بلند کرنے کے لیے یا کم کرنے کے لیے؟ منشا تھا تقلیل شان، منشا تھا تحقیر۔ تو نبی کی تحقیر کی نیت سے جو بھی نبی کے لیے بشر کا لفظ استعمال کرے وہ بھی اسی گروپ میں آتا، وہ بھی اسی صف میں آئے گا۔ اچھا لفظ بھی بری نیت سے توہین کا لفظ ہو جاتا ہے۔ اس نے انکار کر دیا، جب انکار کر دیا ایمان نکل گیا اس سے، گویا ایمان وہاں ٹھہرنا ہی نہیں چاہتا جس میں نبی کی گستاخی ہو، اس دل میں ایمان نہیں ٹھہرنا چاہتا، آ کے بھی چلا جائے گا، آئے گا بھی اگر تو چلا جائے گا، وہاں وہ نہیں ٹھہرتا۔ اس راز کو ابلیس خوب سمجھتا، لہذا اس کا زور اسی پر زیادہ ہے کہ کسی کا ایمان لینا ہو تو نبی کی گستاخی کرا دو، اس لیے کہ جب گستاخی کے ذریعہ جب ایمان نکلے گا تو واپس ہی نہیں آئے گا، وہ کیسا بھی ہو، علم والا ہو، عبادت والا ہو، ریاضت والا ہو۔ یہ مسئلہ مت سوچنا، اگر میں کہوں بھائی کچھ علم والے بہک گئے، عبادت والے بہک گئے، ریاضت والے بہک گئے، بڑا بڑا دارالعلوم بنانے والے بہک گئے، بچوں کے سر پہ پگڑی باندھنے والے بہک گئے، بخاری اور مسلم کی شرح لکھنے والے بہک گئے، قرآن کا ترجمہ کرنے والے، تفسیر کرنے والے بہک گئے، تو آپ چلا کر یہ کہنے لگے غضب ہو گیا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ علم والا بہک جائے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ عبادت والا بہک جائے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے ریاضت والا بہک جائے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے بے شمار عالموں کو سکھانے والا بہک جائے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ جب آپ ایسا کہیں گے تو ابلیس آ کر کو کہے گا جیسے میں بیٹھ گیا، ایسا ہو سکتا ہے۔ یاد رکھو علم حفاظت نہیں کرتا، علم کسی کی حفاظت نہیں کرتا، عمل کسی کی حفاظت نہیں کرتا۔ اگر تمہارے حفاظت یاد رکھنا، حفاظت جو ہے وہ اللہ کے فضل سے ہوتی ہے، اللہ جسے توفیق دے، توفیق الہی۔ راجا دیکھو توفیق الہی اگر اٹھ جائے، توفیق الہی اگر اٹھ جائے تو قریش کا ابو الحکم ابو جہل بن جائے، قریش کا ابو الحکم ابو جہل بن جائے، اور خدا کی توفیق سایہ کرے تو حبش کا بلال فاروق اعظم کا سید ہو جائے، سید توفیق کی بات ہوتی، جسے چاہے وہ بچانے والا بچا لے، اور جسے چاہے اپنے فضل کے سائے سے محروم کر دے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ایمان چونکہ آ کے نکلتا بھی ہے، اس لیے ضروری ہو گیا اس کی حفاظت۔ دوستو تم نہیں جانتے، ایمان بڑی اہم چیز ہے، اس کو ضائع مت کرو۔